अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का वो फैसला जो एक तवील अरसे से जारी नहीं हुआ था। आज बिलाखिर वो जारी हो चुका है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने 22 सफ़ात पर मुश्तमिल ये तफसीली फ़ैसला अब जारी किया है। मगर दिलचस्प बात ये नहीं है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने 22 सफ़ात पर एक तफसीली फ़ैसला जारी किया है, बल्कि इससे भी ज़्यादा दिलचस्प बात यह है कि जस्टिस या अफरीदी, जिनको अक्सर लोग जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का हम ख्याल जज तस्वर करते हैं, उन्होंने तकरीबन 24 सफ़ात पर मुश्तमिल अपना एक नोट भी लिख दिया है जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के फ़ैसले के ख़िलाफ़। और उनका जो नोट है उसमें काफ़ी अहम बातें हैं। मगर पहले हम जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के उस तफसीली फ़ैसले की तरफ आते हैं। आपको मालूम ही है, सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जस्टिस उमर अताब बंदयाल के दौर में हुकूमत पाकिस्तान यानी PDM की हुकूमत ने बनाया था, जिसमें जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं उनके इख्तियारात को महदूद कर दिया गया था और 184(3) का जो दायरा इख्तियार है उसमें अपील का हक दे दिया गया था। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा बतौर चीफ जस्टिस उन्होंने हल्फ उठाया, उन्होंने सबसे पहला मुकदमा ही ये मुकर्रर किया और फुल कोर्ट इस पर बना दिया और फुल कोर्ट का फैसला भी आ गया। और फुल कोर्ट का फैसला 8 और 6 के तनासब से आया था। बहरहाल उसमें तनासब कुछ मुख्तलिफ भी रहा है। कुछ शिकों पर जो काजी फ़ाइज़ साहब हैं उनके पास अक्सरियत थी, कुछ पर उनके पास अकलियत थी। लुब लुबाब ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फुल कोर्ट की अक्सरियत ने जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है उसकी कानूनी हैसियत को तस्लीम किया और उसको बतौर कानून बरकरार रखने का फ़ैसला किया है और अब रीजनिंग उसकी आई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा लिखते हैं कि इदारों के माबैन बाहमी एहतराम के आइनी तकाज़े हैं और बाहमी एहतराम का तकाजा है कि सुप्रीम कोर्ट पार्लिमान की राय को अपनी राय से तब्दील ना करे। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट आइन और अदलिया की आज़ादी के मनाफी नहीं है। इससे शफाफियत और इंसाफ तक रसाई में मदद मिलेगी। चीफ जस्टिस और जो दो सीनियर तरीन जजेस हैं उन पर मुश्तमिल कमेटी से अदलिया ज़्यादा बाइख्तियार होगी, ये कहना है चीफ जस्टिस का। वो ये कहते हैं कि फैसले के खिलाफ अपील का हक देना दुनिया भर के कवानीन के साथ एक शरई तकाजा भी है। और वो ये कह रहे हैं कि दरख्वास्त गुजारों की जानिब से उठाए गए दीगर नुकात पर गौर करना एकेडमिक बहस होगी। यानी दरख्वास्त गुजारों ने जो दीगर कई अहम मामलात उठाए थे, चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के मुताबिक उन पर जो बहस होगी वो महज एकेडमिक होगी। और वो ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के कानून बनने से पहले ही अदालत ने हुक्म इम्तना जारी कर दिया। अब यहाँ पर डायरेक्टली चीफ जस्टिस जस्टिस उमर अताब बंदयाल जो कि साबिक चीफ जस्टिस हैं उन पर सवाल उठाया जा रहा है और उनके बारे में यहाँ पर चीफ जस्टिस का ये कहना है कि उन्होंने एक एक्ट जो उस वक्त कानून भी नहीं बना था उसको उन्होंने हुक्म इम्तना की सूरत में या हुक्म इम्तना देकर उसको मुअत्तल कर दिया। और आइन सुप्रीम कोर्ट को लामहदूद इख्तियारात नहीं देता, ये कहना है चीफ जस्टिस का। आइन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अकेले ही फैसले करने का इख्तियार नहीं देता, यानी आइन जो है चीफ जस्टिस को अकेले कोई भी अहम इंतज़ामी फ़ैसले जो हैं उनको करने का इख्तियार नहीं देता। और फिर यहाँ पर उन्होंने जस्टिस मुनीब अख्तर को भी आड़े हाथों लिया। उनके ख़िलाफ़ भी आप कह सकते हैं कि उन्होंने कुछ अहम ऑब्जर्वेशंस दी हैं, डायरेक्टली उनका नाम लिखकर नहीं, मगर जो एक टर्मिनोलॉजी जस्टिस मुनीब अख्तर ने इंट्रोड्यूस करवाई थी अपने एक फ़ैसले के अंदर, उस फैसले में उन्होंने कहा था कि जो मास्टर ऑफ द रोस्टर है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। और मास्टर ऑफ द रोस्टर की जो डेफिनेशन है वो जस्टिस मुनीब अख्तर से अक्सर मंसूब की जाती है। तो यहाँ पर अब उनको जवाब दे रहे हैं चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा। वो ये कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस का मास्टर ऑफ द रोस्टर होना आइन में कहीं नहीं लिखा। जमहूरियत की बुनियाद पर कायम आइन में मास्टर का लफ्ज़ तज़हीक आमेज़ है। वो ये कह रहे हैं कि जमहूरियत जो है उसकी बुनियाद पर एक आइन बना 1973 का, और उस आइन के अंदर अगर हम मास्टर ऑफ द रोस्टर जैसी टर्मिनोलॉजीज़ का इस्तेमाल करेंगे तो वो फिर तौहीन होगी, आइन की भी तौहीन होगी। फिर वो ये कह रहे हैं कि मास्टर का लफ्ज़ दरअसल ग़ुलामी की सोच की अक्कासी करता है जो आइन और शरई असूलों के ख़िलाफ़ है। फिर चीफ जस्टिस ये लिखते हैं कि शरई असूल भी
ایک سے زائد افراد کے درمیان ہونے والے معاملے میں مشاورت لازمی قرار دیتے ہیں۔ اپنی رائے دوسروں پر مسلط کرنا دراصل دوسروں کو اہمیت نہ دینے کے مترادف ہے۔ یہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہہ رہے ہیں۔ عدلیہ کی ساکھ متاثر ہونے سے ملک اور عوام کو ہمیشہ نقصان ہوتا ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ دیگر عدالتوں پر لاگو ہوتا ہے مگر خود سپریم کورٹ پر نہیں ہوتا۔ سپریم کورٹ کے لارجر بینچ کے فیصلوں کو جو چھوٹے بینچز ہیں ان کے فیصلوں پر فوقیت ضرور دی جاتی ہے۔ آئینی روایات تو قانون کی طرز پر جو آئینی روایات ہیں ان کو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے مطابق قانون کی طرز پر لاگو نہیں کیا جا سکتا۔ پھر جو اکثریتی فیصلہ ہے اس میں یہ لکھا جاتا ہے کہ فل کورٹ نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ایکٹ سے کسی طرح کے بنیادی حقوق متاثر نہیں ہوئے۔ ایک انصاف تک جو ایکٹ ہے وہ انصاف تک رسائی اور بنیادی حقوق یقینی بناتا ہے۔ آئین پارلیمان کو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ سے متعلق قانون سازی کا مکمل اختیار دیتا ہے، جبکہ جسٹس منیب اختر ہوں، جسٹس اعجاز الاحسن ہوں، جسٹس عمر عطا بندیال ہوں، ان کی رائے ان سے ذرا مختلف ہے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ کے پریکٹس اینڈ پروسیجرز ہیں وہ سپریم کورٹ کا ذاتی معاملہ ہے اور ان میں پارلیمان مداخلت نہیں کر سکتا، جبکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے جو حامی ججز ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ پارلیمان با اختیار ہے، پارلیمان سپریم کورٹ کے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو بھی ٹچ کر سکتا ہے۔ آرٹیکل 184(3) کے فیصلے کے خلاف اپیل کا حق دینے کے قانونی جو شق ہے اس پر 6 ججز نے اختلاف کیا ہے اور 9 اور 6 کی مناسبت سے قانون بننے کے بعد اپیل کا حق آئینی قرار دیا گیا ہے۔ اپیل کا اطلاق ماضی کے کیسز پر دینے والی شق کو کالعدم قرار دیا گیا ہے اور 8 ججز نے کیونکہ اس جو آئینی شق ہے اس کی آئینی شق نہیں، اس قانون کی جو شق ہے اس کی مخالفت کی ہے۔ اب آتے ہیں جو مین آج کی خبر ہے، وہ ہے جسٹس یحییٰ آفریدی کا 24 صفحات پر مشتمل وہ نوٹ۔ جسٹس یحییٰ آفریدی اپنے نوٹ کے اندر سب سے پہلے یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں اپیل کا حق دینے کا سیکشن کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ 184(3) کے فیصلوں کے خلاف اپیل کا حق دینا آئینی ترمیم سے ہی ممکن ہے۔ اپیل کا حق بلا شبہ ایک مثبت اقدام ہے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی از ون آف دوز ججز جن کے بارے میں ہم یہ کہنے میں کوئی مذائقہ ہمیں نہیں ہے کہ بڑے ہی اپرائٹ جج ہیں، انڈیپینڈنٹ سوچ کے حامل جج ہیں، ان کا کوئی دھڑا نہیں ہے اور وہ ہمیشہ اپنی سوچ، اپنی عقل، اپنی دانش، آئین اور قانون کی جو ان کی ریڈنگ ہے اس کے مطابق ہی فیصلے کرتے ہیں اور وہ ان کے فیصلوں میں ہمیشہ نظر بھی آتا ہے۔ اب یہ ایک آپ دیکھ سکتے ہیں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا جو فیصلہ ہے اس میں گو کہ انہوں نے جو مین ججمنٹ ہے اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے موقف کی حمایت کی ہے، ان کا موقف بھی آلموسٹ وہی ہے، مگر جہاں تک اپیل کا حق ہے اس پر انہوں نے اپنی الگ ایک اوپینین دی ہے اور وہ اوپینین بڑی اوپنلی دے رہے ہیں اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو پورا کیس ہے اس کو ہی وہ ڈیفائی کر رہے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 184(3) کے فیصلوں کے خلاف اپیل کا حق دینا آئینی ترمیم سے ممکن ہے، یعنی اگر پارلیمان جو 184(3) کے کیسز ہیں ان میں اپیل کا حق دینا ہی چاہتی ہے تو آئینی ترمیم کر لے، سادہ قانون سازی سے کیوں کر وہ اپیل کا حق دے رہے ہیں۔ اور دوسری جانب وہ یہ بھی ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ جو اپیل کا حق ہے وہ بلا شبہ ایک مثبت اقدام ہے، مگر جو طریقہ کار ہے اس پر جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب معترض ہیں۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر پارلیمان اپیل کا حق دینا چاہتی ہے تو آئینی ترمیم کا ایک درست جو راستہ فراہم ہے ان کے پاس، ان کو دیا گیا ہے، اس کو استعمال کریں۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں اپیل کا حق دینا پارلیمان کے دائرہ اختیار سے تجاوز ہے۔ یہ بڑی ایک اسٹرانگ آبزرویشن ہے جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جسے پارلیمان نے سادہ قانون سازی کے ذریعے پاس کر لیا ہے، اس میں اپیل کا حق دینا دراصل پارلیمان کے دائرہ اختیار سے تجاوز ہے، یعنی پارلیمان جو ہے وہ سپریم کورٹ کے جو پریکٹس اینڈ پروسیجرز ہیں ان میں مداخلت نہیں کر سکتی
कम अज़ कम उनको 2/3 अक्सरियत चाहिए, और 2/3 अक्सरियत के ज़रिए वो जब आइनी तरमीम करेंगे तो फिर वो बेशक ये सब कुछ कर सकते हैं, क्योंकि जो आइनी तरमीम होती है वो दरअसल आइन में तब्दीली होती है, और आइन के ताबे तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी है। मगर जो सादा कानून साजी है उसके ज़रिए अगर आप सुप्रीम कोर्ट के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को तब्दील करने लग जाएं या उनको आप रेगुलेट करने लग जाएं, तो फिर ये डायरेक्टली आप कह सकते हैं कि इन्वॉल्वमेंट है और दायरा इख्तियार से तजावुज़ है। यहाँ पर जस्टिस याह्या अफरीदी मजीद कहते हैं कि अटॉर्नी जनरल समेत दीगर जो वकला हैं वो सुप्रीम कोर्ट के असल दायरा इख्तियार यानी जो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है सुप्रीम कोर्ट की 184(3) की, उसमें पार्लिमान की मुदाखलत का दिफा करने में नाकाम रहे हैं। पार्लिमान ने सुप्रीम कोर्ट के अपने फैसलों में अपील का हक देकर एक नया दायरा इख्तियार मुतारफ़ करवाया है, और पार्लिमान सादा कानून साजी के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट के जो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है, जो असल दायरा इख्तियार है, उसमें अपील का हक शामिल नहीं कर सकती। अब जस्टिस याह्या अफरीदी, क्योंकि इसमें दीगर कई भी नोट्स होंगे, इख्तिलाफी नोट्स भी होंगे बिलखसूस उन जजेस के जिन्होंने मुकम्मल तौर पर पार्लिमान के इस कानून को मुस्तरद किया था, और उनमें अक्सरियत उन जजेस की है जो जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब के उस 8 रुकनी लार्जर बेंच का भी हिस्सा थे, जिन्होंने इन द फर्स्ट प्लेस इस कानून को ही कानून बनने से पहले मुअत्तल कर दिया था, इस पर काम रोक दिया था, एक हुक्म इम्तना जारी कर दिया था, जिसके बाद एक कंट्रोवर्सी ने जन्म लिया था। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है, अगर हम आज खुलकर इस पर बात करें तो ये दरअसल वो कानून है जो पीडीएम की गवर्नमेंट ने बनाया था, बज़ाहिर उस वक्त चीफ जस्टिस बंदयाल, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर को कमज़ोर करने के लिए या उनके हाथ बांधने के लिए, और बिलखसूस जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब। और इससे कबल एक ऑर्डर पास किया था जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, जो आज के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। आपको याद होगा वो ऑर्डर उन्होंने पास किया था एक ऐसे मुकदमे की समाअत के दौरान जो मुकदमा उससे मुतालिक भी नहीं था। 184(3) के जो केसेस हैं, उन्होंने जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने उस बेंच में अपना जो फैसला था उसमें ये लिखवा दिया था कि 184(3) के केसेस पर समाअत को रोक दिया जाए, यानी सुप्रीम कोर्ट के अंदर जितने भी केसेस आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत ज़ेर समाअत हैं उन पर कार्रवाई रोक दी जाए। और फिर जब जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की जानिब से ये फ़ैसला आया, उसी रोज़ या उससे अगले रोज़ पार्लिमान में एक बिल भेजा गया, एक बिल पास हुआ गया। वो बिल था सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का, और उस बिल में भी वही कुछ कहा गया था, या टू सम एक्सटेंट वही बातें थी जो जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा अपने उस ऑर्डर में कर चुके थे। वो एक अलग बात है कि जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के उस ऑर्डर को वेरी नेक्स्ट डे जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट थे उस वक्त के, उन्होंने अपने एक सर्कुलर के ज़रिए गैर मौसर करार दे दिया था, और उसके ऊपर फिर एक नई कंट्रोवर्सी ने जन्म लिया था। रजिस्ट्रार ऑफिस के उस नोट के ऊपर जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा मज़ीद आप कह सकते हैं कि गुस्से में आए, और उन्होंने एक ख़त भेज दिया इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को भी, वज़ीर आज़म ऑफिस को भी, हुकूमत पाकिस्तान को, और उनसे कहा कि आपके ये जो डिप्यूटेड ब्यूरोक्रेट हैं रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट, इनको वापस कॉल ऑन किया जाए, वापस बुला लिया जाए। और इन्हें ये मशवरा दे दिया था रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने कि वो फौरी तौर पर मुस्ताफ़ी हो जाएं, क्योंकि उन्होंने जो एक जुडिशल ऑर्डर है उसको एक इंतज़ामी ऑर्डर के ज़रिए, एक इंतज़ामी सर्कुलर के ज़रिए गैर मौसर करार देने का सर्कुलर जारी किया है। वो एक अलग बात है कि जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के उस ख़त के बावजूद जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट में अपना काम जारी रखे रहे, क्योंकि उनकी रिटायरमेंट भी करीब थी। हमारी इतलात के मुताबिक जस्टिस उमर अताब बंदयाल उस वक्त के चीफ जस्टिस ने उनको वापस भेजने से माजरत कर ली और उनको कहा कि आप अपना काम जारी रखें, और वो अपना काम जारी रखे रहे। और जब उनके ओहदे की मियाद मुकम्मल हो गई, उनकी रिटायरमेंट का वक्त आ गया, तो वो रिटायर होकर घर को चले गए, उन्होंने वापस रिपोर्ट नहीं किया था। ये एक बड़ी वजह अनाद बनी थी। और मेन रीज़न क्या थी? सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, आपको मालूम है उसी वक्त सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट भी सुप्रीम कोर्ट में आ चुका था, चैलेंज हो चुका था। और जो ही चैलेंज हुआ था, जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने अपने हम ख्याल जजेस पर मुश्तमिल एक 8 रुकनी लार्जर बेंच बनाया था, और पहली ही समाअत पर इस कानून को कानूनी शक्ल में आने से पहले ही इसको मुअत्तल कर दिया था, सस्पेंड कर दिया था। बहरहाल जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा इसी सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को कानून बनाकर बैठे रहे, समझते रहे,
اور انہوں نے کسی ایک بینچ میں شامل ہونے سے انکار کر دیا، اور انہوں نے وجہ یہی بتائی کہ جب تک سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت 3 رکنی کمیٹی بینچ نہیں بنائے گی اس وقت تک وہ بینچ میں نہیں بیٹھیں گے۔ اور یہ بات ہمیں پہلے نہیں معلوم تھی، تقریباً 2.5-3 ماہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تھے وہ کسی بینچ میں نہیں بیٹھے۔ ایک روز اچانک چیف جسٹس بندیال نے انہیں فوجی عدالتوں میں سیونز کے ٹرائل کے خلاف جو درخواستیں تھیں ان درخواستوں پر سماعت کے لیے قائم ایک لارجر بینچ میں 9 رکنی لارجر بینچ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود کو شامل کیا، اور جو ہی سماعت کا آغاز ہوا، سماعت کے آغاز سے قبل ہی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے بتایا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ اس وقت بھی موجود ہے، اور اس کی موجودگی میں 3 رکنی کمیٹی کی بجائے چیف جسٹس بندیال صاحب از خود ہی بینچز تشکیل دے رہے ہیں، لہٰذا وہ اس بینچ کی جو کانسٹیٹیوشن ہے، جو کمپوزیشن ہے، اس پر سوال اٹھاتے ہوئے اس بینچ سے اٹھ رہے ہیں۔ بہرحال کٹ شارٹ کرتے ہیں، جسٹس بندیال ریٹائر ہو گئے 16 سپٹمبر کو۔ 17 سپٹمبر کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے حلف اٹھایا۔ 18 سپٹمبر کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا اور اس کے اوپر فل کورٹ بنا دیا۔ وہ فل کورٹ بنا تو اس میں پھر ایک نیا پنڈوراز باکس کھلا۔ جسٹس منیب اختر، جسٹس اعجاز الاحسن ہمیں نظر آیا کہ اسی طرح ٹف ٹائم دیتے نظر آئے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو، جس طرح جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جسٹس بندیال اور جسٹس گلزار اور جسٹس ثاقب نثار کو دیتے نظر آتے تھے۔ بہرحال ایونچولی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اکثریت ملی، انہوں نے اس قانون کو برقرار رکھا، اور آج وہ قانون جو ہے اس کی روشنی میں ایک 3 رکنی کمیٹی مقدمات سماعت کے لیے مقرر کر رہی ہے، بینچز تشکیل دے رہی ہے، اور وہ ایک الگ معاملہ ہے، اس کے اوپر بھی کئی کنٹروورسیز اگین سامنے آ چکی ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایک طویل عرصے کے بعد، تقریباً 3.5-4 ماہ کے بعد تفصیلی ریزننگ دی ہے، اور اس تفصیلی ریزننگ میں بھی ان کے ہی ایک ہم خیال جج ہیں جسٹس یحییٰ آفریدی، جنہوں نے ان کے اپنے موقف کی اس کو ڈینائی کیا ہے اور ان کے موقف کے خلاف اپنا ایک موقف انہوں نے بیان کیا ہے۔ مگر یہاں پر پکچر ختم نہیں ہوئی، پکچر ابھی باقی ہے، ابھی ہو سکتا ہے کئی اہم نوٹس آئیں، کئی اہم فیصلے آئیں اسی سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ سے متعلق، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو گراؤنڈز لیے ہیں ان کے اگینسٹ بہت سے گراؤنڈز مزید بھی لیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ایک دوسری بڑی خبر ہے، اور وہ پی ٹی آئی کے لیے شاید اچھی خبر نہیں ہے، ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ کل سپریم کورٹ آف پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف کو جو لیول پلینگ فیلڈ کا معاملہ ہے، اور اس پہ جو پاکستان تحریک انصاف نے ایک توہین عدالت کی درخواست دائر کر رکھی ہے، اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا جائے گا، مگر اب ان کی امیدوں پر بھی پانی پھر چکا ہے۔ آج گو کہ جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس اطہر من اللہ نے ان کو یہ اندیہ ضرور دیا تھا، مگر اب اچانک سے کچھ دیر قبل ہی ایک اعلامیہ جاری ہوا، ایک نوٹیفیکیشن ہمارے پاس آیا ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کل سپریم کورٹ میں کوئی بینچ نہیں بیٹھے گا۔ جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس اطہر من اللہ دونوں ہی نہیں ہوں گے، لہٰذا کل تمام جو مقدمات جو زیر سماعت تھے یا جن کی سماعت ہونا تھی ان کو ڈی لسٹ کر دیا گیا ہے۔ وجہ جو ہمیں ذرائع بتاتے ہیں وہ ہے کہ جسٹس سردار طارق مسعود کی جو علالت ہے اس وجہ سے یہ معاملات تھوڑے سے ڈیریل ہوئے ہیں، ملتوی ہوئے ہیں، کیسز کو ڈی لسٹ کیا گیا ہے۔ پرسوں یعنی جمعے کے روز مقدمات کی سماعت دوبارہ ہوگی، مگر کل جمعرات کو جو پاکستان تحریک انصاف کو کئی توقعات تھیں وہ شاید ان کی پورا نہ ہوں، کیونکہ جسٹس سردار طارق مسعود صاحب کی شاید طبیعت ناساز ہے اور وہ کل بینچ میں نہیں ہوں گے۔ اور سپریم کورٹ میں آپ کو میں بتا دوں کہ ایک بینچ یا یک رکنی جو بینچ ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا، سنگل بینچ نہیں ہوتا، یہاں پر کم از کم 2 رکنی بینچ ہوتا ہے یا پھر 3 رکنی فل بینچ ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر لارجر بینچز ہوتے ہیں۔ 1 رکنی بینچ یا سنگل بینچ کا تصور سپریم کورٹ میں نہیں ہوتا، چیمبر اپیلز کی حد تک تو ہوتا ہے، مگر اوپن کورٹ میں ایک جج بیٹھ کر کوئی بھی کیس نہیں سنتا۔ سپریم کورٹ میں جو ایپیکس کورٹ ہوتی ہے یہاں پر کم از کم 2 ججز بیٹھتے ہیں، اور اب موسم سرما کی تعطیلات کا جو آخری ہفتہ ہے اس میں جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس اطہر من اللہ پر مشتمل 2 رکنی بینچ ہی مقدمات کی سماعت کر رہا تھا، مگر اب ایک جج کی عدم دستیابی کے باعث جو دوسرے جج ہیں وہ بھی کل کمرہ عدالت میں نہیں بیٹھیں گے اور مقدمات کی سماعت کل کو نہیں ہو سکے گی۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔